ज़माइज़्ज़त मंदों मशरानों कशरानों ज़नानों अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को जादू जिन्नात के शर से महफूज रहने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आज की वीडियो में 2 या 3 सवालों पर बात होगी और बड़े अहम सवाल हैं आमिलीन के ख़ास तौर पर। पहला सवाल ये है कि हज़रत, अगर कोई मरीज़ एक्टिंग करके अपना काम करवा ले और ये कहे कि मैं आपको राज़ी करूँगा और फिर वापस ना आए, तो ऐसे मरीज़ों का क्या किया जाए? ऐसे मरीज़ों की ठुकाई करनी चाहिए। होता इस तरीके से है कि अमलियात के अंदर बहुत सारे मामलात, बहुत सारे अजीब किस्म के नमूने आपको नज़र आते हैं। इस तरीके से भी होता है जब हम अपनी सीट के ऊपर बैठे होते हैं या कुछ मरीज़ों का ऐसे इलाज कर रहे होते हैं, तो वो कहते हैं कि शाह साहब आप अपना काम दिल से करें, हम आपका हक़ नहीं रखेंगे। अब मेरे एक दोस्त हैं, अल्लाह उनको बड़ी लंबी ज़िंदगी दे, अल्लाह उनको खुशियाँ दे, वो भी अमलियात से वाबस्ता हैं। तो वो मुझे कहते हैं कि शाह जी ये कहता है कि हम आपका हक़ नहीं रखेंगे। मिसाल के तौर पर आपका जो हक़ है वो हम खा जाएंगे, उसका मतलब ये होता है, और हम उसको समझ रहे होते हैं कि ये हमें बहुत सारा माल और दौलत देगा। पिछले दिनों में, बल्कि अक्सर ये मेरे साथ मामलात होते हैं कि एक मरीज़ का फ़ोन आया इश्क माशूकी के चक्करों में कि पीर साहब मैं आपको इतने पैसे दूँगा, आप हैरान रह जाएंगे। मैंने कहा अच्छा। मैंने कहा जी मैं इतनी फ़ीस लूँगा। मैंने अपनी फ़ीस उसको बताई। फिर मुझे कहता है कि आप पैसे ज़्यादा नहीं मांग रहे। मैंने कहा आप तो कहते थे कि मैं आपकी सोच से भी ज़्यादा दूंगा। अब आपको कौन सा 130 वाट का आपको झटका लगा है जो आपके दांत भी और ज़ुबान भी बाहर निकल रही है? मैंने कहा मुझे किसी चीज़ों की ज़रूरत नहीं, मैं जो फ़ीस तय करता हूँ उसका पाबंद हूँ, जो टाइम देता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके अंदर मेरा भरम रखते हैं। मामलात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरी ज़ात से क्लियर फरमा देते हैं। और इसके अंदर बहुत सारे मामलात ऐसे भी होते हैं जो आप लोगों को समझ नहीं आ रहे होते। सबसे पहली बात यह है कि आप मरीज़ की तशख़ीस करना सीखें। ये फ़कीर इसीलिए आपका दिमाग खाता है कि तवज्जो से सुना करें। आप मरीज़ की तशख़ीस कैसे करेंगे? ये बहुत सारे राज हैं, इसको मैं इनफरादी तौर पर सिखाता हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह इसके अंदर मैं 100% कामयाब होता हूँ। अक्सर बच्ची हैं, अक्सर मुझे लोग कहते हैं कि बाहर कंट्री वाले भी कि कारी साहब आपने जो फ़ीस मांगी मैं तो इस काबिल नहीं हूँ आपको दूँ, ये वो। मैं उसको कहता हूँ कि बाबा आपकी अपनी मर्ज़ी है, ये हमारी फ़ीस है, समझ आती है करवा लें, नहीं समझ आती आप किसी और से करवा लें, शायद आपका काम बहुत ज़्यादा सस्ता हो जाए। फिर एंड पर वो पैसे भी भेजते हैं। फिर मुझसे ये सवाल भी करते हैं कि कारी साहब आपको कैसे पता लगता है कि हमारे पास पैसे ज़्यादा हैं? तो मैं उनको कहता हूँ कि बाबा मैंने इस 16 साल के टाइम में मैंने तशख़ीस करना सीखी है कि मरीज़ की आंखें क्या बताती हैं, मरीज़ सर से लेकर पाँव तक किस बीमारी में मुब्तला है, मरीज़ के साथ मसला क्या है, मरीज़ पैसे देने वाला है या मरीज़ एक्टिंग करने वाला है, या मरीज़ के पास पैसे हैं या नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह ये भी एज़ाज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दिया है। कुछ मरीज़ों को पैसे अपनी जेब से भी देता हूँ, उनका इलाज भी करता हूँ। इस वजह से पता लग जाता है कि ये मरीज़ कैसे है, और ये भी पता लग जाता है कि ये मरीज़ सिर्फ ड्रामे कर रहा है। और ये भी हकीकत है कि जब इनका काम हो जाता है ये साले नज़र ही नहीं आते। और ये भी हकीकत है कि जब आप किसी का काम कर लेते हैं वो मरीज़ अपने मुआलिज को किसी न किसी चक्कर में उलझा देते हैं, बहुत सारे मामलात, फिर उनको धमकियाँ, फिर उनको पता नहीं क्या क्या कुछ अपने ताल्लुकात सुना रहे होते हैं प्रेशराइज़ करने के लिए। तो ये भी दुनिया में हकीकत है कि इस तरह के मामलात होते हैं। तो पहले नंबर तो ये है कि आप मरीज़ की जब तशख़ीस कर रहे होते हैं उस वक़्त देखा करें कि मरीज़ के पास पैसा है कि नहीं है। ऐसा तो नहीं है कि जब आप उससे पैसों की डिमांड कर रहे हैं, पैसे लेने में कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि आप पैसे इलाज के लेते हैं, अल्लाह के कलाम के नहीं लेते। जो आप टाइम देते हैं ना, आप उसके पैसे ले रहे होते हैं। अगर आप समझते हैं कि वो पैसे देने के काबिल है, ज़रूर लें। अगर आप देखते हैं कि वो नॉर्मल है तो उसको उसके हाल पर छोड़ दें, क्योंकि जब आप इस तरह के काम करते हैं मुआलिज खुद अपने सदक़े देता है, अपनी जान बचानी पड़ती है। पिछले दिनों में मैंने KPK में अपनी जान बचाने के लिए तकरीबन 1,10,15,000 रुपये की एक गाय ज़िबा की, फिर और बहुत सारे मामलात किए। तो इस वजह से कभी कभी हम खुद भी गर्दिश में आ जाते हैं, क्योंकि अल्लाह की मखलूक हैं। तो इस तरीके से हो कि आप मरीज़ों की तशख़ीस क्या करें, उसके बाद मरीज़ों के मामला जांचने के बाद फिर उसका इलाज क्या करें। और इस लफ्ज़ के अंदर खुश ना हुआ करें। ये एक ऐसा लफ्ज़ है कि आप इसके अंदर गुमराह हो जाते हैं। वो आपको उल्लू और बेवकूफ़ जहाज़ बनाकर चले जाते हैं, फिर आपको पूछते भी नहीं है, फिर आपके ऊपर और फतवे भी लगाते हैं, किसी चाल में फंसा भी देते हैं। इसी तरह दूसरा सवाल है, जिस तरह जिन्नात आम इंसान को नज़र नहीं आते, इसी तरह क्या हम इंसान भी गायब हो सकते हैं? ऐसा कोई वज़ाइफ है कि हम ख़ुद को लोगों की नज़रों में गायब कर दें? बाबा ये सिर्फ नज़र का कमाल होता है, इसको हम कहते हैं कि जादू या नज़रबंदी कहते हैं। कुछ वक़्त के लिए कि आप उनसे गायब हो जाते हैं। हमारे चाचा जान फरमाते हैं
کہ ایک دفعہ ایک جادوگر آیا ایک جگہ پر. جب وہ جادوگر آیا تو یہ ایک درخت جس کو کہتے ہیں کہ شتیر بنایا ہوتا ہے، مطلب جیسے ہم گارڈر ڈالتے ہیں پکے کمروں کے اندر، اسی طرح کچے کمروں کے اندر گارڈر لکڑی کا شتیر ڈالا جاتا تھا. تو وہ کسی سے نہیں اٹھ رہا تھا. اس نے کہا میں اکیلے اٹھاؤں گا، سارے پیچھے ہٹ جائیں. اب وہ 10-12 لوگ تھے تو انہوں نے کہا یار یہ عجیب بندہ ہے، سوکھا پتلا سا ہے، سنگل سمارٹ ہے، یہ کہتا ہے میں اٹھاؤں گا، یہ کیسے اٹھا سکتا ہے؟ تو اس نے کہا سارے اس جگہ پر بیٹھ جاؤ. اس نے اس کے اوپر کڑا لگا دیا. اب ان کو پتہ نہیں لگنے دیا، ان کی آنکھوں کے اوپر اس نے جادو کر دیا جس کو ہم کہتے ہیں نظر بندی. تو اس نے وہ چھتیر کے اوپر چڑھ گیا، وہ جو لکڑی کا بیل تھا اس کے اوپر چڑھ گیا. تو اب یہ سب کو نظر آ رہا تھا کہ اس نے اپنے کندھوں پہ اٹھایا ہوا تھا. اب پیچھے سے ایک بندہ آ رہا تھا تو وہ حیران تھا. اس نے کہا یار تم ادھر بیٹھے ہو، یہ درخت کے اوپر چڑھا ہوا ہے. اس نے کہا یار تم پاگل ہو، یہ درخت کے اوپر نہیں چڑھا ہوا، اس نے درخت کو اوپر اٹھایا ہوا ہے. تو معزز خواتین و حضرات، وہ صرف نظر کی بندی ہوتی ہے، اور اس کی حقیقت نہیں کہ آپ کچھ ٹائم کے لیے ان سے بالکل غائب ہو جائیں یا پھر ویسے ہو جائیں. یہ صرف اختیار اللہ رب العزت نے جنات کو دیا ہے کہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں کہ وہ ان کی آوازیں آپ کو محسوس ہوتی ہیں، یا پھر وہ بیٹھے ہوئے ہیں آپ جیسے سانپ چنگاڑتا ہے یا چڑیوں کی چنکار ہوتے ہیں، اس طرح کے بہت ساری ایکٹیویٹی جنات ہی اس طریقے سے کرتے ہیں. اسی طرح دوسرے ایک سوال ہے کہ اگر کوئی ایسا عمل بتائیں جس سے جادو کروانے والے کا پتہ نہ چلے. تو میں نے اس پہ پہلے بھی بات کی تھی. ہوتا یہ ہے، یہ بالکل حقیقت ہے، اس طرح ہو جاتا ہے کہ جب آپ کسی کے اوپر جادو کرواتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ پردہ رہے، اس میں پھر جنات کے لوازمات بہت زیادہ ہوتے ہیں، اور اسی مد میں عاملین بڑا فائدہ اٹھاتے ہیں، آپ کی عزتیں بھی لوٹتے ہیں، اور آپ سے پیسے اور دالیں اور گوشت بہت ساری چیزیں آپ سے لیتے ہیں، بے وقوف بناتے ہیں. وہ اس طریقے سے ہوتے ہیں کیونکہ جادو جب مسلط کیا جاتا ہے، وہ اکثر جادو جنات کے زور پر مسلط کیا جاتا ہے، اس کی مدد لی جاتی ہے. جو بھی لوگ جادو کرتے ہیں، جس صورت کو پڑھتے ہیں یا جس منتر کو پڑھتے ہیں، اس کا جو موکل ہوتا ہے وہ آگے ان کو جا کے ڈسٹرب بھی کرتا ہے، ان کے ایکسیڈنٹ کرا دیتا ہے. بہت سارے معاملات ہوتے ہیں شادی کے اندر، رکاوٹ بندش، یہ چیزیں کروا دیتا ہے. تو جب وہ عامل اس جن کو بہت ساری چیزیں، مثال کے طور پر اگر وہ اس کو کہتا ہے کہ آپ نے وہاں پر حاضری اگر ہو جاتی ہے تو آپ نے نہیں بتانا کہ کس نے جادو کیا، تو وہ آگے سے ڈیمانڈ کرتا ہے کہ میں نے گوشت کھانا ہے یا مجھے کسی سے زنا کروا دو. تو وہ بظاہر عامل اس سے زنا کر رہا ہوتا ہے، لیکن حقیقت میں وہ جن منہ کالا کر رہا ہوتا ہے عامل کی شکل میں. اس کی طاقت اس کے اندر ہوتی ہے، اور اسی کے اندر بچیوں کی جو زنا کر رہی ہوتے ہیں اس عامل سے، ان کی زندگی اس وجہ سے تباہ ہو رہی ہوتی ہے کہ جنات کی طاقت اس کے اندر ہوتی ہے. کیونکہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ جنات جو ہیں انسان کی رگوں کے اندر، خون کی نالیوں کے اندر دوڑ سکتے ہیں. تو اس وجہ سے آپ ان چیزوں سے بچا کریں. وہ عامل پھر اس کی جب ڈیوٹی لگاتا ہے، پھر جب وہ آگے حاضری کی ہوتی ہے تو اس وقت وہ نہیں بتاتا کہ مجھے کس نے بتایا، وہ اپنی زبان کو کنٹرول کر لیتا ہے. ہاں، آگے علاج کرنے والا جو معالج ہے وہ اگر سخت ہے تو پھر وہ اس کو بلا لیتا ہے، اس کی زبان کو جاری کروا لیتا ہے اپنے علم کی طاقت سے، اپنے اس کی جو روحانی مخلوق ہوتی ہے یا جو پھر اللہ رب العزت کی کلام اس نے پڑھی ہوتی ہے، اس کی طاقت کی وجہ سے وہ اس سے باتیں بھی کرتا ہے. پھر وہ اس کو بتانے پر مجبور ہو جاتا ہے، پھر اس کے بدلے میں عامل اس کو نقصان بھی دیتا ہے، اور بہت سارے معاملات اس کی طرح الجھ جاتے ہیں. بس بہتر یہی ہے کہ آپ اللہ رب العزت سے توبہ استغفار کیا کریں، کسی سے انتقام نہ لیا کریں، تو پھر آپ کی زندگی اچھی گزرے گی. ورنہ پھر یہی آپ ڈپریشن کا شکار، پھر آپ ہر کسی سے سوال کرتے رہیں گے جی کوئی ایسا عمل بتائیں جس سے پتہ نہ لگے کہ جادو کس نے کرایا. تو جب اتنا آپ نے اس کے اوپر ظلم توڑ دیا ہے، کیونکہ ظلم جو ہوتا ہے چند دن، چند مہینے، چند سال ہوتا ہے، ظلم ختم ہوتا ہے، پھر اس کے بعد جو حق ہوتا ہے وہ اوپر کی طرف آتا ہے. اللہ رب العزت اس کو مقام بھی دیتے ہیں. تو ان چیزوں سے بچا کریں. امید ہے جو آپ کے سوال تھے آپ کو جواب مل گئے ہوں گے. بس زمادہ پر خاص دعا کا خدائی پامان. السلام علیکم.